7 पढ़ूं तो उसमें लिखा हुआ है क्लियरली, सबसे पहले तो बेल जो इस स्टेज पे थी वो मुल्ज़म की बेल नहीं बनती थी, ठीक है। लेकिन बाद जाके बात वही है कि जो लीगल का एम्बिग्विटी थी और जो वीक पॉइंट्स थे उनको टारगेट किया गया और उनको टारगेट करके मुल्ज़मान को फेवर दी गई। हालांकि अदालत अगर इसमें दूसरे पहलू को देखती तो इन मुल्ज़मान की एक पहलू ये है कि बच्ची माइनर है और उसका मेडिकल हो चुका है और लार्जेस्ट मेडिकल बोर्ड ने उसको जो है वो कम से डिक्लेयर कर दिया है, और बच्ची खुद अपने स्टेटमेंट में कह चुकी है कि मेरे ताल्लुकात मुबैना शौहर से अच्छे नहीं रहे और मुझे दारुल अमान भेजा जाए लाहौर में, ठीक है। उसके बाद वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो जा चुकी है और इससे पहले ट्रायल कोर्ट कह चुकी है कि निकाह नामा डिस्प्यूटेड है, और इससे पहले इसी जज साहब ने इनकी बेल खारिज की और लिखा कि ये किडनैपिंग एंड अबडक्शन का ऑफेंस है। देन एक रात में क्या चेंज हो गया? तो पहली बात तो यह है कि कानूनी तौर पे हम जानते हैं कि थोड़ा बहुत फ़र्क होता है पोस्ट रेस्ट बेल में और प्री रेस्ट बेल में, दोनों ज़मानतों को चेक करने का तरीक़ाकार मुख्तलिफ होता है, मैं इस बात से एग्री करता हूँ। लेकिन अदालत ने इसमें दो चीज़ों को साथ ही साथ उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस भी रखा, लेकिन मुल्ज़मान को इसमें फेवर मिली और इस फैसले की मुझे इन्फॉर्मेशन पहले से थी कि ये फ़ैसला मुल्ज़मान की फेवर में आएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे मैटर कोर्ट में सब जुडिस है, इसलिए मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा। लेकिन ये हमें इन्फॉर्मेशन थी कि कुछ चीज़ें मैनेज कर ली और इन फ्यूचर जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन ये सुनने को आ रहा है कि ये केस C क्लास चलान हो जाएगा। लेकिन एनी हाउ हम इसमें फ़ाइट करेंगे और इन मुल्ज़मान को मैं आज भी कहता हूँ कि हम पनिशमेंट करवाएंगे, बेल होने से कुछ नहीं होता। जज साहब ने अपने पैरा नंबर 7 में बेल की डेफिनेशन लिखी है। उन्होंने कहा जी, बेल इज़ श्योरिटी दैट एन अरेस्टेड पर्सन गिव्स टू कोर्ट टू इंश्योर दैट ही विल अपीयर इन द कोर्ट व्हेन ऑर्डर टू डू सो। उन्होंने कहा जी, ज़मानत एक श्योरिटी है जो अरेस्टेड पर्सन अदालत को देता है, मिन्नत करला है, तरला करता है, समाजत करता है कि जनाब मुझे एक बेल दे दें, मोहलत दे दें, गिरफ्तारी से आज़ाद कर दें, मैं हर वक्त कोर्ट में पेश होऊंगा और ट्रायल फेस करूंगा जब आप कहेंगे। ये उन्होंने लिखा पैरा नंबर 7 में डेफिनेशन। बेल इज़ अ प्रोसेस बाय विच अ डिटेन्ड पर्सन इज़ टेम्परेरीली रिलीज्ड। उन्होंने कहा जी, बेल एक प्रोसेस है जिसके ज़रिए अक्यूज पर्सन टेम्परेरी तौर पे उसको रिलीज़ किया जाता है, परमानेंटली रिलीज़ नहीं किया जाता। तो जो लोग कह रहे हैं ना कि जी जश्न मना रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं और भंगड़े डाल रहे हैं कि जी मुल्ज़म बरी हो गया, केस ख़त्म हो गया, उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि पैरा नंबर 7 पढ़ लें जी। अब आ जाते हैं आगे, अनटिल कंक्लूजन ऑफ द ट्रायल, कि जब तक ट्रायल कंप्लीट नहीं हो जाता मुल्ज़म जो है वो कोर्ट की जुरिस्डिक्शन से बाहर नहीं जाएगा, और जब भी कोर्ट उसको बुलाएगी वो कोर्ट के सामने हाजिर होगा और ट्रायल फेस करेगा जी। अब आ जाते हैं आगे मजीद उन्होंने बेसिक प्रिंसिपल इज अनेबल टू accused to answer the criminal prosecution against him rather than put him behind the bar. If accused does not show up, the court may keep the bail and issue warrant for his arrest. लो जी, कहानी मुक्की। अदालत ने कहा जी बेसिक पर्पज़ ये होता है कि मुल्ज़म को ट्रायल के लिए तलब किया जाए और ट्रायल में जब अदालत बुलाए वो आके अपनी सफाई पेश करे और केस फेस करे, और जब कभी वो नहीं आएगा तो अदालत के पास इख्तियार है कि वो उसी टाइम उसकी बेल कैंसिल करके तो वारंट गिरफ्तारी जो है वो इशू कर सकती है। तो ये एक तो बात ये क्लियर होगी कि ये टेम्परेरी रिलीफ है। बाकी इस फैसले का अगर मैं पूरा पोस्टमार्टम करूँ तो ये 12-13 इसमें पैराग्राफ हैं, इसमें यह भी लिखा हुआ है कि जनाब फर्स्ट ऑफेंस है इसलिए ये बेल इसको दे दी गई। तो क्या फर्स्ट ऑफेंस होगा तो आप बेल दे देंगे हर किसी को, ये कोई सॉलिड ग्राउंड नहीं है। लेकिन एट द एंड जो बेल देने की रीजंस है वो 2 वर्जन्स हैं तो जज साहब ने बेस बनाई।
ایک پارٹی کہہ رہی ہے کہ کڈنیپنگ اینڈ ابڈکشن ہے اور بچی مائنر ہے، دوسری پارٹی کہہ رہی ہے کہ جی نکاح نامہ ہے اور یہ ایک میرج ہے، ٹھیک ہے۔ حالانکہ ٹرانسپیرنٹلی یہ چیز سامنے آ گئی کہ بچی مائنر ہے، تو اس لیے بیل اس کی خارج ہونی چاہیے تھی، لیکن عدالت نے دوسرے پہلو کو دیکھا اور اس معاملے کو یہ کہا کہ کیونکہ یہ ڈاؤٹ فل میٹر بن گیا ہے، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ڈاؤٹ فل میٹر ملزم پارٹی کی طرف سے بنایا گیا، جان بوجھ کے بچی کے پلانٹڈ انٹرویوز کروائے گئے، پلانٹڈ سٹیٹمنٹس چلوائی گئیں، لیکن عدالت نے کہا کہ جی ہم بیل سٹیج پہ یہ چیزیں نہیں دے سکتے، آپ یہ ٹرائل میں جا کے کنٹیسٹ کریں، اور اگر عدالت آپ کو بری کر دے ٹھیک ہے، سزا کر دے تو دوبارہ ریسٹ ہو جائے گا۔ یہ 6 منتھ کا ٹرائل ہوتا ہے، اس میں سمری پروسیجر ہوتا ہے، 6 منتھ کے اندر اندر اس کیس کو عدالت نے کنکلوڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو میں مختصر یہی کہوں گا کہ جو لوگ بیل سے مایوس ہو رہے تھے ان کو مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کسی قسم کی بیل جو ہے ٹیمپریری طور پہ ریلیف دیا گیا ہے، اور ٹرائل ختم ہونے تک یہ ملزمان باہر نہیں جا سکتے، اور ساتھ انہوں نے 2 ضامن بھی دے دیے، اور اگر یہ تھوڑا بہت آگے پیچھے ہوتے ہیں تو یہ ضامن جو ہیں ان کو بھی اریسٹ کر لیا جائے گا، اور ساتھ ہی ابھی تک اس مقدمے میں 6 ملزمان مفرور ہیں، جس میں اس ظہیرے کی ایک والدہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے نان بیلیبل وارنٹ نکلے ہوئے ہیں۔ تو 24 سپٹمبر تک پولیس نے منتیں سماجت کر کے اس کا ٹائم لیا ہے، تو اگر اس کو پیش نہیں کرتے تو دین پولیس کو جو ہے اس کا رسپانس دینا پڑے گا، عدالت کو جواب دینا پڑے گا، جسٹیفیکیشن دینی پڑے گی، ادروائز اسٹرکٹ ایکشن ہوگا ان کے اگینسٹ۔ تو یہ تو اب پھنس چکے ہیں، یہ کوئی ان کی جیت نہیں ہے، اور ٹوٹلی طور پہ یہ پھنس چکے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ ان کے لیے جیل ہی ہے، اور جب کبھی وہ نہیں آئے گا تو عدالت کے پاس اختیار ہے کہ وہ اسی ٹائم اس کی بیل کینسل کر کے تو وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ ایشو کر سکتی ہے۔ تو ایک تو بات یہ کلیئر ہوگی کہ یہ ٹیمپریری ریلیف ہے۔ باقی اس فیصلے کا اگر میں پورا پوسٹ مارٹم کروں تو یہ 12-13 اس میں پیراگراف ہیں، اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جناب فرسٹ آفینس ہے، اس لیے یہ بیل اس کو دے دی گئی۔ تو کیا فرسٹ آفینس ہوگا تو آپ بیل دے دیں گے ہر کسی کو؟ یہ کوئی سالڈ گراؤنڈ نہیں ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ جو بیل دینے کی ریزنز ہیں وہ 2 ورژنز ہیں جو جج صاحب نے بیس بنائی۔ ایک پارٹی کہہ رہی ہے کہ کڈنیپنگ اینڈ ابڈکشن ہے اور بچی مائنر ہے، دوسری پارٹی کہہ رہی ہے کہ جی نکاح نامہ ہے اور یہ ایک میرج ہے، ٹھیک ہے۔ حالانکہ ٹرانسپیرنٹلی یہ چیز سامنے آ گئی کہ بچی مائنر ہے، تو اس لیے بیل اس کی خارج ہونی چاہیے تھی، لیکن عدالت نے دوسرے پہلو کو دیکھا اور اس معاملے کو یہ کہا کہ کیونکہ یہ ڈاؤٹ فل میٹر بن گیا ہے، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ڈاؤٹ فل میٹر ملزم پارٹی کی طرف سے بنایا گیا، جان بوجھ کے بچی کے پلانٹڈ انٹرویوز کروائے گئے، پلانٹڈ سٹیٹمنٹس چلوائی گئیں، لیکن عدالت نے کہا کہ جی ہم بیل سٹیج پہ یہ چیزیں نہیں دے سکتے، آپ یہ ٹرائل میں جا کے کنٹیسٹ کریں، اور اگر عدالت آپ کو بری کر دے ٹھیک ہے، سزا کر دے تو دوبارہ ریسٹ ہو جائے گا۔